नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वायरस की वजह से आज पूरा मुल्क लॉकडाउन है, लिहाजा लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है और इसकी मियाद 3 मई 2020 कर दी गई है। अब इस लॉकडाउन के बढ़ाने से रमज़ानुल मुबारक के कुछ अय्याम इन दिनों में आ रहे हैं, जिसकी वजह से लोग परेशान हैं कि मस्जिदें और इबादत गाहें पहले से ही बंद हैं, हुकूमत ने बंद करवा दी हैं, जुमा भी कायम नहीं हो पा रहा है। लिहाजा उलमा इकराम के पास बहुत से सवाल आ रहे थे कि किस तरह से हम अपनी तरावी और नमाज इशा वगैरह और इबादत कैसे अदा करें। लिहाजा सुन्नी उलमाओं ने इस पर अपने अपने तरह से फतवा दिया है। इन्हीं सुन्नी उलमाओं में जनाब ज़ियाउल मुस्तफ़ा क़ादरी साहब ने एक फ़तवा दिया है, तो मैंने मुनासिब समझा कि उस फतवे को अपने नाज़रीन इकराम के सामने पेश करूं, जिससे उनकी रहनुमाई हो सके। आप फरमाते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से हुकूमत की तरफ से पूरे मुल्क में लॉकडाउन नाफिज किया गया था। इसकी मियाद बढ़ाकर 3 मई 2020 तक कर दी गई है, जिसकी वजह से लॉकडाउन रमज़ानुल मुबारक के कुछ अय्याम में भी कायम रहेगा। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से मुसलसल फ़ोन आ रहे हैं कि लॉकडाउन के ज़माने में हम नमाज इशा तरावी का एहतमाम कैसे करें। इसलिए मुनासिब मालूम हुआ कि एक मुख्तसर हिदायतनामा जारी कर दिया जाए, ताकि मुसलमान अपनी इज़्ज़त नफ्स के तहफ़्फ़ुज़ के साथ अपने फ़राइज़ व वाजिबात व दीगर इबादात महसिन व खूबी अंजाम दे सकें। इस सिलसिले में दर्ज झेल हिदायत पर अमल करें। आप फरमाते हैं, हुकूमती अमले की तरफ से जितने लोगों को मस्जिदों में नमाज की इजाज़त मिले वो 5 वक्ता नमाज बाजमात और रमज़ानुल मुबारक की रातों में बाजमात तरावी का एहतमाम करें। बाकी हजरात अपने घरों में अगर जमात में हो तो जमात से, वरना तनहा तनहा पढ़ें। मस्जिदों में भीड़ लगाकर अपने आप को ख़तरे में ना डालें। नंबर 2, तरावी में जमात सुन्नत किफ़ाया है, इसलिए अगर मस्जिद में चंद लोग जमात कर लेते हैं काफ़ी है। बाकी लोग अपने घरों में अगर जमात मैसर हो तो जमात से, वरना तनहा तनहा पढ़ें। नंबर 3, जो हजरात अपने घरों, बिल्डिंगों और फ्लैटों में बाजमात इशा और तरावी का एहतमाम करना चाहें वो दर्ज झेल बातों का लिहाज रखें। सुन्नी सहीउल अक़ीदा, सहीउल तहारत और सहीउल क़िरात और लायक़ इमामत को ही इमाम बनाएं। अगर जामे शराइत इमाम ना मिले तो तनहा तनहा पढ़ लें। जमात में इतने ही लोग रहें कि पुलिस इंतज़ामिया की तरफ से कोई गिरफ्त ना हो। और एतिकाफ़ सुन्नत किफ़ाया है, अगर सब तर्क कर दें तो सब से मुतालबा होगा, और अगर शहर में एक ने कर लिया तो सब बरीउज़ ज़िम्मा हो गए। लिहाजा अगर लॉकडाउन हो तो मस्जिदों में ज़्यादा लोग एतिकाफ़ में बैठने की कोशिश ना करें और अपने आप को ख़तरे में ना डालें। तो ये था आपका फतवा जो मैंने आपको सुनाया। इस पूरे फतवे का जो लब्बो लुआब है वो निकल कर ये आता है कि हुकूमत ने जो हमें अहकाम दिए हैं उनका ख्याल रखें। मसलन सोशल डिस्टेंसिंग और घर में महसूर रहने का जो हुक्म दिया है उसका ख्याल रखें। और जमात अगर मैसर हो, इसका मतलब ये है कि अपने घर में अगर जमात कर सकें, वो भी कैसे, मोहल्ले वालों को बुलाकर भीड़ ना लगाएं, बल्कि अगर वालिद इस लायक हैं कि वो इमाम बन सकते हैं और उनके जो लड़के हैं वो मुक्तदी बन सकते हैं, या बेटा इस लायक है कि वो इमाम बन सकता है और उसके वालिद और भाई इस लायक हैं कि वो मुक्तदी बन सकते हैं, तो इस तरह से अपने अपने घरों में जमात मैसर आए तो कर लें, वरना बड़ी जमात कायम करके अपने आप को ख़तरे में ना डालें। क्यों? क्योंकि हुकूमत के अहकाम का भी ख्याल रखना ज़रूरी है। अगर आप हुकूमत के
احکام کا خیال نہیں رکھیں گے تو آپ پر پولیس کارروائی ہوگی اور آپ پر مقدمہ بھی قائم کیا جائے گا، اور اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ کی بے عزتی ہوگی، اور جب ایک مومن کی بے عزتی ہوتی ہے تو سمجھو پھر اسلام پر آنچ آتی ہے۔ لہٰذا اسلام کی بقا اور اسلام کی عزت کا خیال رکھتے ہوئے اپنے آپ کو خطرے میں نہ ڈالیں، اور ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے حکومت کے احکام کی خلاف ورزی ہو، جس سے آپ کی بھی بے عزتی ہو اور اسلام پر بھی آنچ آئے اور مسلمانوں پر بھی آنچ آئے۔ لہٰذا ایسے باتوں سے بچیں، بہتر ہے۔ تو آپ اپنی عبادات کا خیال رکھیں۔ دراصل میں اگر آپ غور کریں تو عبادت جو ہے وہ اللہ کے لیے ہے، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت خلوص کے ساتھ کی جاتی ہے، اور خلوص کے ساتھ اگر آپ عبادت اپنے گھر میں بھی کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی عبادت کو قبول فرمائے گا، اور اگر آپ دکھاوے کے لیے عبادت کرتے ہیں تو آپ مسجد میں بھی کریں تو آپ کی عبادت قبول نہیں ہوگی، کیونکہ قیامت کے دن اگر کسی نے عبادت کو دکھاوے کے لیے کیا، ریاکاری کے لیے کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی نمازوں کو، اس کے روزوں کو اس کے منہ پہ مار دے گا اور فرمائے گا تیرے ایسی عبادت کی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ لہٰذا عبادت جو کی جائے وہ خلوص کے ساتھ کی جائے اور خالص اللہ کے لیے کی جائے، اور خالص اللہ کے لیے جب ہم عبادت کریں گے تو اس کے لیے ہمیں ضروری نہیں ہے ہم جہاں ہوں وہاں کر لیں، جنگل میں ہیں تو جنگل میں عبادت کر لیں، گھر میں ہیں تو گھر میں عبادت کر لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ساری زمین کو ہمارے لیے عبادت گاہ بنا دیا ہے۔ ہم جہاں چاہیں وہاں نماز پڑھ سکتے ہیں، عبادت کر سکتے ہیں۔ لہٰذا جب ہماری نماز گھر پر بھی ہو جائے گی، جنگل میں بھی ہو جائے گی، سب جگہ ہو جائے گی، تو پھر ہمیں ضروری نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو خطرے میں ڈالیں اور اسلام پر بھی کوئی آنچ آئے۔ لہٰذا اس کا خیال رکھتے ہوئے کہ حکومت کے احکام کی خلاف ورزی بھی نہ ہو اور ہماری عبادت بھی ادا ہو جائے، تو اس طرح سے اپنی عبادتوں کو ادا کریں۔ تراویح کی جماعت بھی سنت کفایہ ہے اور اعتکاف بھی سنت کفایہ ہے۔ دراصل بات کفایہ کہتے کس کو ہیں؟ کفایہ اس کو کہتے ہیں کہ اگر پوری بستی میں کسی ایک نے ادا کر لیا اس کام کو تو پوری بستی اس پر سے اس کا گناہ اتر گیا اور وہ پوری بستی کو اس کا ثواب ملے گا، اور اگر کسی نے نہ کیا تو پھر پوری بستی گنہگار ہوگی۔ لہٰذا اگر مسجد میں ایک شخص بھی اعتکاف میں بیٹھ جاتا ہے تو پوری بستی کے اوپر سے اس کا گناہ اتر گیا اور پوری بستی بری الذمہ ہو گئی۔ یا کسی ایک مسجد میں بھی تین لوگوں نے مل کر، ایک امام اور دو مقتدیوں نے بھی اگر مل کر اگر حکومت اجازت دے تو اگر ادا کر لی تو پھر پوری بستی سے اس کا گناہ اتر گیا۔ لہٰذا ایک بستی میں اگر ایک جگہ بھی جماعت قائم ہو گئی تو پوری بستی بری الذمہ ہو گئی۔ اس لیے گھبرائیں نہ، آپ اپنے گھروں میں عبادت کریں اور ایسا کوئی کام نہ کریں جس سے کسی مسلمان کی بے عزتی ہو، ایمان والے کی بے عزتی ہو، جس سے اسلام پر آنچ آئے۔ اللہ آپ کی اور ہماری سب کی عزتوں کو محفوظ فرمائے، محفوظ رکھے، اور اللہ تعالی ہم سب کو نماز روزے کا پابند بنائے، نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔